बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम। डियर व्यूअर्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल कहानी पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए कहानी पॉइंट को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। आज नीली हवेली की तीसरी किस्त पेश की जा रही है। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। तो आए आज की किस्त का आगाज करते हैं। अकरम ने जेब से नशा आवर सिगरेटों की डिबिया निकाली। एक सिगरेट सुलगाकर वारिस को थमा दिया, जबकि एक खुद पीने लगा। दोनों दोस्त कश पे कश लगा रहे थे। तंबाकू के साथ जलकर राख होने वाली मंशियात की बू हवा में तहलील हो रही थी। आहिस्ता आहिस्ता उन पर खुमार तारी होने लगा और वो मदहोश होने लगे। यके बाद दीगरे सिगरेट फूंक कर उन्होंने पूरी डिबिया खाली कर दी। दोनों अपने गिरदोपेश से बेखबर नशे में धुत हो गए। सिगरेटों का बदबूदार धुआं आहिस्ता आहिस्ता पूरी हवेली में फैल गया। दोनों अब इस इंतजार में थे कि नशे की शिद्दत कम होते ही वो चुपके से घर जाकर सो जाएंगे और जब तक सुबह को सब उठेंगे वो नशे की हालत से बाहर निकल चुके होंगे। इस तरह उनके घर वालों को शक नहीं होगा कि उन्होंने नशा किया था। बहरहाल नशे ने जल्द ही उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया और वो ऊँघने लगे। अगरचा इस सरूर से वो पहली बार आशना नहीं हो रहे थे, मगर आज एक तो उन्हें हीरोइन मुफ्त मिली थी, दूसरे वो इतनी ज्यादा तादाद में थी कि उससे उन्होंने डब्बी में मौजूद तमाम सिगरेट भर लिए थे। इसलिए आज वो जी भरकर नशा आवर सिगरेट पी रहे थे, जिससे उनका सुरूर दोबाला हो गया था। दफ़अतन एक खटके से उनकी आंखों के पपोटों में जनबिश हुई, मगर नशा इस कदर उनके हवासों पर छाया हुआ था कि वो फिर खुमार की वादी में उतर गए और उनकी गर्दनें एक जानिब ढलक गईं। चंद लम्हे गुजरने के बाद फिर खटका हुआ, जो इस बार कदरे जोरदार था। उन्होंने अधखुली आंखें घुमाकर देखा, मगर उन्हें कुछ नजर न आया। कुछ देर बाद उनकी आंखें फिर बंद होने लगीं। तीसरी बार अचानक फिर जोरदार खटका हुआ और दोनों ने हड़बड़ाकर आंखें खोल दी। चारों तरफ चेहरा घुमाया, लेकिन वहां कोई नहीं था। कौन कौन है? वारिस ने नशे से लड़खड़ाती आवाज में पूछा। आवाज उसके हलक से ठीक तरह से नहीं निकल रही थी, ताहम उन्हें जल्द ही अंदाजा हो गया कि आवाज हवेली के अंदर से नहीं बल्कि बाहर से आ रही थी। मशल की हल्की हल्की रोशनी हवा की मुज़ाहमत के बावजूद दरवाजे के बाहर भी गिर रही थी। खटके की आवाज से उन्हें इतना तो महसूस हो ही गया था कि हवेली में उनके अलावा भी कोई है, मगर वो कौन है ये उन्हें मालूम नहीं था। अचानक उन्हें हवेली के सहन में किसी के तेज तेज चलने की आवाज सुनाई दी, तो नशे में होने के बावजूद दोनों घबरा गए। कौन है वहां? वारिस ने लड़खड़ाती मगर कदरे ऊंची आवाज में पूछा, तो कदमों की आवाज बंद हो गई। हर तरफ गहरी खामोशी छा गई। अकरम, रात काफी बीत चुकी है, वारिस ने नशे से लड़खड़ाती आवाज में कहा। अब हमें चलना चाहिए, बस कुछ देर यार, अकरम ने भी जवाबन मदहोश आवाज में कहा। नशा कुछ उतर जाए, बस थोड़ी देर और। दोनों बातों में मसरूफ थे कि सहन से आने वाली गड़गड़ाहट की तेज आवाज सुनकर टहल गए। सन्नाटे में आवाज ऐसी थी जैसे कोई सिल सरक रही हो। उन्हें अच्छी तरह मालूम था, नीली हवेली के सहन में दो कब्रें हैं। सिल सिरकने की आवाज उधर से ही आ रही थी। माहौल की पुरअसराइयत ने दोनों को अपने शिकंजे में जकड़ लिया और उनके रुएं रुएं से पसीना बहने लगा। वारिस और अकरम के कान आवाज का मुसलसल ताकुब कर रहे थे। चंद लम्हों बाद गिड़गिड़ाहट की आवाज आना बंद हो गई और उन्हें भारी भरकम कदमों की चाप सुनाई देने लगी। आवाज से महसूस हो रहा था चलने वाला अब एक नहीं बल्कि ज्यादा है। लेकिन इस सब के साथ एक और आवाज भी रात के सन्नाटे में गूंज रही थी। आवाज ऐसी थी जैसे कोई किसी लोहे से बनी भारी भरकम चीज को खींच रहा हो। जमीन पर इस आहनी शय की रगड़ से पैदा होने वाली अजीबो गरीब आवाज ने माहौल को मजीद दहशतनाक बना दिया।
اکرم اور ریاست کے حواسوں پر طاری نشے میں اب انجانے اندیکھے خوف کی کیفیت کی بھی آمیزش ہو چکی تھی۔ کون ہے باہر؟ وارث نے ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ جو کوئی بھی ہے سامنے کیوں نہیں آتا؟ مگر کوئی جواب نہیں آیا، البتہ بھاری بھرکم قدموں اور آہنی شے کی زمین سے رگڑنے کی آواز اچانک تھم گئی۔ وارث نے ہاتھ گھٹنوں پر رکھ کر دیوار کے سہارے اٹھنے کی کوشش کی، مگر لڑکھڑا گیا۔ نشہ ابھی اترا نہیں تھا۔ وارث، تو یہی ٹھہر، میں جا کے دیکھتا ہوں کون ہے باہر۔ اکرم آہستہ آہستہ ہمت کر کے کھڑا ہوا اور لڑکھڑاتے قدموں سے دروازے کی جانب بڑھنے لگا۔ کون کون ہو تم؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے، وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑائے جا رہا تھا۔ سامنے کیوں نہیں آتے؟ میرا نام اکرم ہے، اکرم۔ بالآخر وہ دروازے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ دروازے کو پکڑ کر اس نے کچھ دیر سانس بحال کی اور پھر قدم باہر رکھ دیا۔ تیز ہوا کے تھپڑے سے اس کے قدم لڑکھڑا گئے اور وہ گرتے گرتے بچا۔ باہر خس و خاشاک کا طوفان برپا تھا۔ اس نے گرد و غبار سے بچنے کے لیے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھا اور اپنی بائیں جانب دیکھا۔ تنہائی اور تاریکی اس کو منہ چڑھا رہی تھی۔ پھر اس نے بائیں جانب گردن گھمائی۔ اس کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا سانس نیچے رہ گیا۔ انتہائی خوفناک منظر دیکھ کر اس کا خون خشک ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ ہوش کی وادی میں دوبارہ قدم رکھتا، فضا میں یکدم دھپ کی آواز گونجی اور اکرم کی گردن ایک جھٹکے سے اڑ کر دور جا گری۔ وارث اندر بیٹھے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ مشعل کی ہلکی ہلکی روشنی میں اس نے دیکھا اکرم کا سر دھڑکے اوپر سے غائب ہو چکا تھا اور گردن سے خون کا فوارہ ابل رہا تھا۔ اس کی آواز بھی نہیں نکلی تھی۔ اس کا جثہ دھڑام سے ایک جانب جا گرا، تھوڑی دیر تڑپا اور ساکت ہو گیا۔ اتنا دہشت ناک منظر دیکھ کر وارث کی زوردار چیخ نکلی۔ اس کی گگھی بن گئی۔ وہ بری طرح سے دہشت زدہ ہو چکا تھا۔ اس نے پوری قوت سے چیخیں مارنے کی کوشش کی، مگر آواز اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس کے حلق سے عجیب و غریب سی گڑگڑاہٹ نکل رہی تھی۔ مرکزی دروازے کے درمیان اکرم کی سرکٹی لاش پڑی تھی۔ گرتے پڑتے وارث نے حویلی کے اوپر جاتے زینے کی طرف جانے کی کوشش کی، مگر لڑکھڑا کر گر پڑا۔ نشے اور خوف سے وارث کی حالت بے حد خراب ہو چکی تھی۔ اکرم کی موت کا دہشت ناک منظر دیکھ کر اس کے رہے سہے اوسان بھی خطا ہو چکے تھے۔ وہ اندھیرے میں ایسے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا جیسے اپنے آپ کو غیر مرئی مخلوق سے بچانے کی کوشش کر رہا ہو، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ وارث نے ایک بار پھر دروازے کی سمت دیکھا۔ دروازے کے بیچ اکرم کی بغیر سر کے لاش پڑی تھی۔ اس نے ہمت جمع کی اور بمشکل زینے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا اور سیڑھیاں طے کرنے لگا۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد وہ پیچھے مڑ کر آنکھیں پھاڑ کر اندھیرے میں دیکھتا کہیں اس کے پیچھے کوئی آ تو نہیں رہا۔ ایک کے بعد ایک وہ زینے طے کرتا چلا گیا۔ اوپر پہنچ کر اس نے سیدھا کھڑا ہونے کی کوشش کی، مگر لڑکھڑا کر دائیں جانب موجود کمرے کے دروازے سے جا ٹکرایا۔ اس کی ٹکر سے دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا اور وہ فرش پر گر پڑا۔ اس نے جلدی سے گھسیٹ کر اپنے آپ کو اندر کیا اور کمرے میں ایک کونے میں جا کر بیٹھ گیا۔ چاند بادلوں کی اوٹ سے نکل آیا تھا اور روشن دان سے اس کی نیلگوں روشنی کمرے میں پڑ رہی تھی۔ پسینے سے وارث کے سارے کپڑے بھیگ چکے تھے۔ اس کا جسم ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ اس نے دونوں بازو گھٹنوں پر بچھا کر سر ان پر رکھ دیا اور گہری گہری سانسیں لے کر اپنے آپ کو پرسکون رکھنے کی کوشش کی۔ اکرم کی دہشت ناک موت اس کے حواس پر چھائی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے اپنا سر اوپر اٹھایا تو اسے روح جسم سے سرکتی محسوس ہوئی اور اس کا جسم یکدم سرد پڑ گیا۔ اس کے سامنے سیاہ لباس میں ملبوس لمبے لمبے بالوں والا ایک ہیولا کھڑا تھا۔ بڑے بڑے بالوں کی وجہ سے اس کا پورا چہرہ تو نظر نہیں آ رہا تھا، البتہ اس کے شعلے برساتی لال لال آنکھیں اسی پر جمی تھیں۔
ہیبلے کے ہاتھ میں ایک بڑا سا کلہاڑا تھا جس سے خون کے قطرے ٹپک رہے تھے۔